बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हज़रत खज़र अलैहिस्सलाम ज़िंदा हैं या उनकी वफ़ात हो गई है, इस बारे में उलमा का इख्तलाफ है। बाज़ उलमा की राय यह है कि वो ज़िंदा हैं और बाज़ उलमा की राय यह है कि वो वफ़ात पा चुके हैं। इसमें इल्मी अंदाज़ से इख्तलाफ की गुंजाइश है, ये कोई कुफ्र इस्लाम का मसला नहीं है। दोनों राय इसमें हो सकती हैं और दलाइल की रोशनी में कोई भी राय इख्तियार की जा सकती है। इल्मी अंदाज से इस मसले में इख्तलाफ़ किया जाए तो ये कोई ऐब की बात नहीं है। सही मुस्लिम में ये जो हदीस आती है कि जब दज्जाल मदीना मुनव्वरा के करीब आएगा तो मदीना से ही एक आदमी निकलेगा और दज्जाल उसको कत्ल करेगा, फिर उसको ज़िंदा करेगा, लेकिन वो आदमी फिर भी नहीं मानेगा, फिर उसके बाद दज्जाल का उस पर तसल्लुत ख़त्म हो जाएगा, वो दोबारा कत्ल नहीं कर सकेगा। इमाम मुस्लिम रहमतुल्लाह अलैह के शगिर्द कहते हैं कि कहा जाता है कि ये खज़र अलैहिस्सलाम होंगे, तो इससे मालूम होता है कि उनकी राय भी यही है कि खज़र अलैहिस्सलाम ज़िंदा हैं। और सही मुस्लिम की शरह इमाम नववी रहमतुल्लाह अलैह ने लिखी है और सही मुस्लिम के बाब भी उन्होंने कायम किए हैं। इमाम नववी रहमतुल्लाह अलैह इसी हदीस की शरह में लिखते हैं कि सही बात यही है। और मामर के हवाले से, मामर एक बहुत बड़े मुहद्दिस गुजरे हैं, तो इमाम नववी रहमतुल्लाह अलैह इसी शरह में मामर के हवाले से लिखते हैं कि उनकी राय भी यही है। और भी बहुत सारे हजरात की राय है और बहुत सारे हजरात की राय ये भी है कि वो वफात पा चुके हैं। तो इल्मी अंदाज से दलाइल की रोशनी में इस मसले में कोई भी राय इख्तियार की जा सकती है। लेकिन इंजीनियर का तो जहान ही और है। इंजीनियर ने सैयदना खज़र अलैहिस्सलाम को नबी तस्लीम किए हैं और नबी तस्लीम करने के बावजूद इस मसले में भी इख्तलाफ है कि खज़र अलैहिस्सलाम नबी थे या नबी नहीं थे। दोनों तरफ उलमा की आरा हैं और इसमें भी इख्तलाफ की गुंजाइश है। तो बहरहाल इंजीनियर सैयदना खज़र अलैहिस्सलाम को नबी तस्लीम करता है, इसका सबूत हम आपके सामने रखेंगे। तो इंजीनियर ने खज़र अलैहिस्सलाम की हयात का इनकार किया है। इंजीनियर का मौक़िफ़ ये है कि खज़र अलैहिस्सलाम ज़िंदा नहीं है। तो इल्मी अंदाज से अगर इंजीनियर इसमें इख्तलाफ करता तो ये कोई ऐब की बात नहीं थी। लेकिन इंजीनियर ने अंदाज़ क्या इख्तियार किया? अभी कुरान क्लास नंबर 116 अपलोड हुई है कल या परसों, उसके अंदर इंजीनियर ने इस पर बात करते हुए कहा कि खज़र को मैंने मारा है, खजर मेरे हाथों से मरा है। ओ तोड़ा खिजर कदू ना मार देता मैं, ओ खिजर है ही कोई नहीं सी, मेरे हाथों मरया तोड़ा खिजर। ये इसके अल्फाज हैं, ये इसका अंदाज है इख्तलाफ करने का। यानी ये भी तो कह सकता था कि तहकीकी बात यह है, ज्यादा सही बात यह है, ये यूं कहता कि सही दुरुस्त बात यह है कि खजर अलैहिस्सलाम जिंदा नहीं है, उनकी वफात हो चुकी है, इस पर दलील ये है। ये अच्छी बात थी, कोई ऐब की बात तो नहीं थी। लेकिन इंजीनियर ने अंदाज क्या इख्तियार किया कि खज़र अलैहिस्सलाम को मैंने मारा है, मेरे हाथों से मरा है। नौज़ुबिल्लाह। एक नबी के मुतल्लिक इंजीनियर ने इस तरह की बेहुदा गुफ्तगू की है। और नबी वो जिसकी नबुव्वत को इंजीनियर खुद तस्लीम करते हैं, और ये अंदाज मुसलमानों का नहीं है, मिर्ज़ा गुलाम कादियानी दज्जाल मलऊन का है। और ये भी हम इंजीनियर के घर से साबित करते हैं। इंजीनियर ने मिर्ज़ा गुलाम कादियानी के मुतल्लिक कहा कि उसने सैयदना हुसैन रज़ी अल्लाह तआला के मुतल्लिक जो कहा कि तुम्हारा हुसैन यूं यूं यूं, तो कहते हैं कि ये बात बिल्कुल गलत है क्योंकि हुसैन तो एक ही है। इसी तरह इंजीनियर ने कहा कि हम अगर ईसाइयों को यूं कहें तुम्हारा ईसा यूं तुम्हारा ईसा यूं, तो ये बिल्कुल गलत होगा क्योंकि ईसा अलैहिस्सलाम तो नबी हैं। ईसाइयों को मुखातब करके हम इस तरह की बात नहीं कर सकते। तो मैंने उस पूरी किताब को पढ़ा तो मैंने कहा जी इसमें एक टॉपिक है जिसको मैं स्ट्रांगली कंडेम कर सकता हूँ, वो हज़रत हुसैन इब्न अली की जो इसने गुस्ताखियाँ की हैं, अगर से उसने शिया के बुक्स में आके की हैं। लेकिन ये तो नहीं मेरा ईसाइयों से बुक्स है तो मैं हज़रत ईसा को गालियाँ देना शुरू कर दूँ, तुम्हारा ईसा ये तुम्हारा ईसा ये। अब जब पूछेंगे ना वो तवील करेंगे, वो कहेंगे मुराद ये कि जिस हुसैन को ये मानते हैं हमारा हुसैन तो और है, हुसैन तो एक ही है। अगर मैं कहूं कि ए ईसाइयों तुम्हारा खुदा ये इतनी गंदी गालियां निकालूं तो क्या ईसाई अल्लाह को नहीं मानते? तो मैं अल्लाह को तो बुरा नहीं कहूंगा ना, ये तरीका तो नहीं है। तो वो उसकी तावील बातिल ये करते हैं कि वो जो कहा तुम्हारा हुसैन, इससे मुराद हुसैन इब्न अली नहीं था, वो जिसको नुसैरिया मानते थे, जिसको राफदी मानते थे। ओ भाई
نصیریہ رافدی اسی حسین کو مانتے ہیں جس کو آپ مانتے ہیں، وہ صرف اس کو غلوب کرتے ہیں، ہم غلوب نہیں کرتے ہیں، لیکن حسین کو تو آپ برا نہیں کہہ سکتے. کل تو آپ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو بھی کہیں گے ہم اس عیسیٰ کو کہتے ہیں جس کو عیسائی مانتے ہیں، اور عیسائی اسی عیسیٰ کو مانتے ہیں جس کو ہم مانتے ہیں، وہ غلوب کرتے ہیں. تو انجینئر صاحب، جب ہم عیسائیوں سے اس انداز میں بات نہیں کر سکتے کہ تمہارا عیسائیوں عیسیٰ علیہ السلام کے بارے میں کوئی بےہودہ گفتگو کرنے لگ جائیں، جب وہاں عیسیٰ علیہ السلام کے بارے میں یہ بات نہیں کر سکتے، سیدنا حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں اس طرح کی بات نہیں کر سکتے، تو خضر علیہ السلام جن کو آپ خود نبی مانتے ہیں ان کے متعلق آپ کا یہ جو انداز ہے، یہ مرزا غلام قادیانی والا نہیں ہے، یقیناً وہی انداز ہے. آپ مرزا غلام قادیانی دجال کے ڈگر پر چل رہے ہیں. باقی اس پر جو آپ نے دلیل دی ہے کہ اللہ رب العزت نے انبیاء سے وعدہ کیا تھا کہ تمہاری زندگی میں اگر نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم آ جائیں تو ان پر ایمان بھی لانا ہے، ان کی حمایت اور نصرت بھی کرنی ہے. تو دلیل آپ نے یہ دی کہ بدر میں خضر علیہ السلام مدد کے لیے نہیں آئے تھے، ثابت ہوا کہ خضر علیہ السلام زندہ نہیں ہے. ٹھیک ہے نا، میں نے تو کتنے دلائل رکھے ہیں یار خدا کے لیے. خضر کو آپ نے مروا دیا میرے ہاتھوں، کیونکہ قرآن میں ہے سورہ آل عمران میں کہ جب میرا وہ پیغمبر آ جائے تو اے نبیو تم سب نے اس کی مدد کرنی ہے اور اس کا ساتھ دینا ہے. ٹھیک ہے، اور اگر تم اس وعدے سے پھرے تو اللہ تعالیٰ نے کہا کہ تم بھی فاسقوں میں شمار ہو جاؤ گے، تم ایک دوسرے پہ گواہ ہو جاؤ، میں بھی تم پہ گواہ ہوتا ہوں. تو آپ مجھے بتائیں کہ غزوہ بدر میں صحابہ اکرام مہاجرین اور انصار تو پروانہ وار حضور پہ اپنی جان نثار کر رہے تھے، خضر اس ٹائم کتھے سی؟ اے منو دسیا جائے، حضرت طلحہ کا ہاتھ زخمی ہو گیا احد کے اندر تیر روکتے ہوئے، خضر کتھے سی؟ ٹھیک ہے، ایسے ہاتھ ٹوٹ نہ جان جو دعویٰ کرن اور اللہ کے نبی کے دفاع کے لیے نہ پہنچے، اگر ایگزسٹ کرتے ہو، وہ ہے ہی نہیں تھے، یہ سب جعلی کہانیاں تھیں. یہ خضر جو ان کو ملتا ہے وہ شیطان ہے، اس کی نشانی ہے کہ جب آپ کے پاس آئے آپ نے پڑھنا لا حول ولا قوت الا باللہ. انجینئر کی اس دلیل سے اتنا تو معلوم ہو گیا کہ انجینئر کے نزدیک خضر علیہ السلام نبی ہیں. کیا نبی کے متعلق اس قسم کی بےہودہ گفتگو ہوتی ہے کہ میں نے مار دیا، میرے ہاتھوں سے مر گیا، نعوذ باللہ نعوذ باللہ. باقی جہاں تک دلیل کی بات ہے تو اس پر مختصر عرض یہ ہے کہ یہ دلیل تب بن سکتی جب خضر علیہ السلام کا نبی ہونا یقینی ہوتا، حالانکہ خضر علیہ السلام کا نبی ہونا یقینی نہیں، اور یہ بات انجینئر بھی تسلیم کرتا ہے. اس نے ایک جگہ یہ بات کی ہے کہ خضر علیہ السلام یا نبی ہیں یا فرشتے. صاحب سوال کرتے ہیں، مولانا مودودی رحمتہ اللہ تعالیٰ علیہ حضرت خضر کو فرشتہ ہونے کی دلیل لیتے ہیں تفہیم القرآن میں، آپ کا اس میں کیا موقف ہے؟ دیکھیں قرآن و سنت اس حوالے سے خاموش ہے. حضرت خضر کو فرشتہ اگر مولانا مودودی مانتے ہیں تو دلیل میں وزن ہے. اس کی وجہ یہ کہ وہ فرشتہ ہو سکتا ہے یا اس زمانے میں کوئی اور پیغمبر ہو سکتا ہے. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ انجینئر بھی یہ بات مانتے ہیں کہ خضر علیہ السلام کا نبی ہونا یقینی نہیں. جب ان کا نبی ہونا یقینی نہیں تو انبیاء والی آیت کو دلیل کے طور پر کیسے پیش کیا جا سکتا ہے؟ یہ تھی انجینئر کی دلیل جس کی بنیاد پر اتنی بڑی عمارت کھڑی کی اور اتنا بےہودہ انداز اختیار کیا کہ خضر علیہ السلام کو میں نے مارا ہے، میرے ہاتھوں سے مرا ہے. اب اگر انجینئر یا اس کا کوئی اسٹوڈنٹ یہ تاویل کرے کہ جی انجینئر کی مراد تھی جس تصور کے ساتھ دوسرے لوگ خضر علیہ السلام کو مانتے ہیں، جو خضر علیہ السلام کی حیات کے قائل ہیں، تو اس ان کے تصور کے اعتبار سے ہم نے بات کی تھی، تو یہ تاویل قادیانیوں والی ہے. یہ بات بھی انجینئر کہہ چکے ہیں، اس لیے انجینئر کی جان بالکل نہیں چھوٹ سکتی. انجینئر مرزا غلام قادیانی دجال ملعون کے ڈگر پر چل رہا ہے، اور دعویٰ کیا ہے؟ میں علمی کتابی ہوں. علمی کتابی لوگ اسی طرح کے ہوتے ہیں، نعوذ باللہ. ان لوگوں کے بارے میں بےہودہ گفتگو جن کو آپ نبی مانتے ہو یا فرشتہ مانتے ہو، ایسی بےہودہ گفتگو کرتے ہیں، ایسے لوگ علمی کتابی ہوتے ہیں. تمہارے علمی کتابی ہونے پر توف ہے، اس زبان پر توف ہے کہ جو دعویٰ علمی کتابی ہونے کا کرے اور اس کا انداز گفتگو بےہودہ ہو. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.